वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रूहानी मालूमात में आप सभी का खुश आमदीद। अभी मैंने आप लोगों से पिछली वीडियो में हैज़ के मुतालिक से जिक्र किया। अब मैं इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगी कि नमाज हम पर कैसे फ़र्ज़ हुई और हम पर कितनी नमाज़ें फ़र्ज़ हुई और नमाज की फजीलत क्या है, नमाज पढ़ने से हमें क्या क्या मिलता है। तो सबसे पहले ये मैं बताऊंगी कि नमाज हम पर फ़र्ज़ कैसे हुई। जब हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज पर गए तो उनको अल्लाह ताला का कुर्ब हासिल हुआ, यानी अल्लाह ताला को उन्होंने रूही आँखों से अपने दीदार किया, जो कि इससे पहले हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले किसी नबी को तौफीक नहीं हुआ था। जब हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज पे गए तो अल्लाह ताला ने उनकी उम्मत के लिए 50 वक्त की नमाज को मुकर्रर किया। तो फिर आप जब आसमान से छठे आसमान पर उतरे तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से मुलाकात होती है। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बोलते हैं कि आका इकराम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी उम्मत पर अल्लाह ताला ने क्या फ़र्ज़ किया है, आपकी उम्मत को अल्लाह ताला ने क्या तोहफ़ा दिया है। तो हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे मौलाए कायनात ने मेरी उम्मत पर 50 वक्त की, हर दिन 50 वक्त की नमाज जो है मुकर्रर फरमाई है। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि आका इकराम आप अपने मौलाए कायनात के पास लौट जाइए और उनसे कहिए अल्लाह ताला उसमें कमी फरमाए, इसलिए कि वो आपकी उम्मत पर भारी गुजरेगा। क्योंकि मैं जानता हूँ बनी इस्राइल पर मैंने उनको कितनी हिदायत दी, लेकिन वो नहीं सुधरे, और मैं जानता हूँ कि वो आपकी उम्मत पर भारी पड़ेगा। तो आप जाइए और अल्लाह ताला से इसमें कमी फरमाइए। तो हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के पास जाते हैं, अल्लाह ताला उसमें से 10 कम कर देता है, यानी जब 10 कम किया तो अब 40 रकातें बाकी रह जाती हैं। तो फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से मुलाकात होती है। तो उन्होंने फिर पूछा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ताला ने आपकी उम्मत पर कितनी नमाज़ें फ़र्ज़ की। उन्होंने कहा कि 10 कम कर दी और 40 कर दी है। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कहते हैं, ऐ मौलाए कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके उम्मत पर अभी भी ये नमाज़ें जो हैं गिरा गुजरेंगी, यानी उन पर भारी गुजरेंगी। आप अपने मौला के पास जाइए और उनसे इसमें कमी फरमाइए। हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर जाते हैं और उसमें कमी करवाते हैं, तो 10 नमाजें जो है कम कर दी जाती हैं। फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से मुलाकात होती है। मूसा अलैहिस्सलाम कहते हैं, मौला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अभी भी ये आपकी उम्मत पर भारी गुजरेगी। फिर हमारे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के पास जाते हैं और 10 नमाजें जो है कम करा के लेके आते हैं। फिर जो है 10 रकात बचती हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कहते हैं, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये भी आपकी उम्मत पर अभी भी भारी पड़ेगी, आप जाएं और अल्लाह ताला से इसमें कमी फरमाइए। तो वो जाते हैं और अल्लाह के पास से उसमें कमी फरमाते हैं। फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास आते हैं। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कहते हैं कि मौलाए कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अभी भी आपकी उम्मत पर जो है भारी पड़ेगा, आपकी उम्मत इसे जो है अदा नहीं कर पाएंगी। तो रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि मैंने 50 से 5 करा ली हैं, अब मुझे शर्म आती है जाने में, इसलिए मैंने इसे को कबूल कर लिया है। तो आसमान से निदा आती है, यानी आसमान से अल्लाह ताला पुकारता है कि ऐ मेरे प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने आपकी उम्मत को 50 वक्त की नमाज, एक दिन में 50 वक्त की नमाज दी थी, लेकिन मैंने उसे कम करके 5 कर दी, लेकिन उसका सवाब जो है 50 वक्त है, यानी बंदा 5 वक्त की नमाज तो पढ़ेगा, लेकिन उसे 50 वक्त की नमाज का सवाब मिलेगा। जब वो बंदा फजर की नमाज पढ़ेगा तो उसको जो है 10 नेकियां मिलेंगी, 10 वक्त की नमाज की नेकियां मिलेंगी। लेकिन हैरत अंगेज बात यह है कि आज हमारे माशरे में हम लोग जो है एक वक्त की नमाज, हम पर 5 वक्त की नमाजें दी गई हैं, लेकिन हम फिर भी एक वक्त की नमाज जो है सही से अदा नहीं कर पाते हैं। हमारे कपड़ों में ज़रा सी निजासत लग जाती है, हम कहते हैं हमारे कपड़े गंदे हो गए, हम नमाज नहीं पढ़ सकते। लेकिन वहीं अगर हमें कोई घूमने टहलने को बोलता है तो चलो यार घूमने चलते हैं, तो फ़ौरन ये कहा जाता है, हाँ यार मेरा कपड़ा गंदा है, चलो बदल के आते हैं फिर चलेंगे। उस वक्त ये ख्याल नहीं आता कि हम दुनिया में आए। अगर हम स्कूल में कभी भी पढ़ते हैं या कहीं भी पढ़ते हैं तो हम डरते हैं, क्यों? हमें पेपर देना होता है, हमें तैयारियां करनी होती हैं, तो हम मेहनत से पढ़ते हैं। तो हम दुनिया में इसलिए आए हैं, एक दुनिया में हमारा इम्तिहान हो रहा है, हमारी नेकियां लिखी जा रही है, हमारी बदी लिखी जा रही है। तो अल्लाह ने हम पर 5 वक्त की नमाजें फ़र्ज़ की हैं, तो हमें उसको पढ़ना चाहिए। जब हमारे ऊपर उस वक्त हदीसों में ये भी आता है कि रमज़ान के रोज़े जो 1 महीने के हैं, पहले रोज़े 6 महीने के फ़र्ज़ हुए
ہوئے تھے. پھر اس کو بھی کم کراتے کراتے ہم پر 1 مہینے کے روزے فرض ہوئے. لیکن توبہ ہے ایسے لوگوں پر جو آج بھی روزے کے نام پر لعنت ہے, روزہ نہیں رکھتے ہیں. کہیں گے ہماری دوائیاں چل رہی ہیں, دوا نہیں کھائیں گے تو ہم بیمار ہو جائیں گے, دوا نہیں کھائیں گے تو ہماری طبیعت اور بگڑ جائے گی, ہم بیمار پڑ جائیں گے, ہماری کمزوریاں بڑھ جائیں گی. لیکن یہ نہیں دیکھتے کہ اگر ہم روزہ رہیں گے تو ہم اگر کمزور ہیں تو ہم طاقتور ہو جائیں گے, ہم بیمار ہیں تو ہم صحت یاب ہو جائیں گے, ہم کمزور ہیں تو تندرست ہو جائیں گے. نہیں, ہمیں اس چیزوں سے کوئی مطلب نہیں ہے. فجر ہمارا سونے میں جاتا ہے, ہم سوتے رہتے ہیں, لیکن ہم ایک سائنٹسٹ بھی یہ چیز کہتا ہے کہ صبح کی ہوا جو ہوتی ہے ہمارے لیے سب سے مفید ہوتی ہے. تو ہمیں چاہیے کہ ہم اٹھیں, فجر کی نماز پڑھیں, ٹہلیں, اللہ کا ذکر اذکار کریں, اللہ کی توحید بیان کریں. نہیں, لیکن ہمیں سونا کب ہے؟ رات میں 2:30 بجے 3 بجے تو سونا ہے. پھر اس کے بعد اٹھتے بھی نہیں ہیں فجر میں, کہیں 9 بجے کہیں 10 بجے, اس طریقے سے ہم کو اٹھنا ہوتا ہے. یہ نہیں کہ ہمیں اگر کوئی کام نہیں ہے, ہم اپنا کام نہیں کر سکتے تو اللہ کا کام کریں نا. ہم اگر کوئی بھی چیز شروعات کر رہے ہیں دینی معلومات میں یا کسی بھی چیز پر, تو ہم اللہ کے لیے کریں, بندے کے لیے نہیں, کیونکہ اس کا اجر جو ہے اللہ دے گا, بندہ نہیں. کیونکہ دنیا آج ہے کل ختم ہو جائے گی, پیسہ آج ہے کل ختم ہو جائے گا, دولت آج ہے کل ختم ہو جائے گی. انسان یہ چیز نہیں سوچتا کہ آج ہم دنیا میں آئے تھے تب بھی ہم محتاج تھے, کل دنیا سے جائیں گے تب بھی ہم 4 گندھے کے محتاج رہیں گے. ہم دنیا میں جو دولتیں اکٹھا کر رہے ہیں وہ ہمارے کام نہیں آئیں گی, ہمارے نامہ اعمال ہمارے کام آئیں گے. دوسری چیز یہ کہ جب ہم ہم یہ نہیں دیکھتے, کوئی برانڈ نہیں ہوتی کفن میں کہ ہم مہنگے سے مہنگے کفن لیں. کیوں؟ ہم امیر ہیں تو ہم کو مہنگے کفن پہننا چاہیے. نہیں, کفن کا کوئی مول بھاؤ نہیں ہے, کفن کی کوئی قیمت نہیں. وہی کفن امیر پہنتا ہے, وہی کفن غریب پہنتا ہے. لیکن افسوس ہے دنیا کو کہ وہ اپنے پیسوں پر غرور کرتی ہے, وہ اپنے اوپر غرور کرتی ہے, اپنے سے چھوٹوں کو دیکھ کر کے نہیں چلتی کہ ہم سے چھوٹا کیا دیکھ رہا ہے. اگر ہم وہی چیزیں دیکھ کر کے چلنے لگے تو کتنی سہولیتیں ہمارے اندر آ جائیں گی. ہم اگر کبھی کسی مجبور کو دیکھتے ہیں, پریشان کو دیکھتے ہیں, تو ہم ان کا مذاق لیتے ہیں, ہم ان کے ساتھ مستیاں کرتے ہیں, ہم ان کا مذاق اڑاتے ہیں. لیکن یہ نہیں سوچتے کہ وقت پلٹنے میں دیر نہیں لگتا ہے, وقت کسی بھی وقت پلٹ سکتا ہے. کوئی امیر ہے تو وہ کٹورا لے کر کے کھڑا ہو سکتا ہے, اور کوئی غریب ہے تو وہ محل میں راج کر سکتا ہے. اسی طریقے سے نماز ہے, نماز اگر ہم پر فرض کی گئی ہے تو ہمیں چاہیے اگر ہم کسی مالک کا کام کرتے ہیں, ہم اس کو وقت پر نہیں کریں گے تو ہمارا مالک ہمیں جاب سے نکال دے گا, ہمیں کام سے نکال دے گا. لیکن جس کے لیے ہم دنیا میں آئے ہیں, جس نے اپنے لیے ہمیں دنیا میں پیدا کیا, افسوس کہ ہم اس کی عبادت نہیں کر سکتے, ہم اس کی عبادت نہیں کرتے ہیں. اللہ نے ہم پر نمازیں فرض کی تو سب سے پہلے ہمیں چاہیے کہ ہم وقت نکال کر کے اللہ کی عبادت کریں, اللہ کا ذکر و اذکار کریں. کیونکہ جو چیز ہم اللہ سے مانگ سکتے ہیں وہ دنیا والے نہیں دے سکتی. بولتے ہیں نا, جو چیز آپ کا نصیب ڈال دیتا ہے وہ آپ کو دعا دے سکتی ہے. کیا پتا اللہ یہی چاہتا ہے کہ آپ دعا کریں, وہ دعا سے آپ کو ملے. اسی لیے اگر ہم پر نماز فرض ہے, ہمیں نماز پڑھنی چاہیے, 1 وقت کی نہیں 5 وقت کی, کیونکہ ہم پر 5 وقت کی نماز فرض ہے. اور یہ ہے کہ ہم کو اس کا اجر کتنا زیادہ ملتا ہے. اللہ کہتا ہے جب میرا بندہ مومن نماز میں پڑھتا ہے, اس کا دل جو ہے میری طرف ہوتا ہے, تو اس کے درمیان اور میرے درمیان کوئی پردہ نہیں ہوتا. وہ مجھے دیکھتا ہے اور میں اس کا دیدار کرتا ہوں. لیکن محسوس کرنے کا سب سے بڑا ہوتا ہے محسوس کرنا, کیونکہ ہم جب نماز پڑھتے ہیں تو ہم دنیاوی, ہمیں کام کرنا ہے, ہمیں یہاں جانا ہے, ہمیں یہ چیز ہم کرتے ہیں. لیکن ہم یہ نہیں کرتے کہ ہمیں اللہ کی عبادت کر رہے ہیں, ہم اللہ کو دیکھ رہے ہیں. یہ چیزیں ہم کر کے عبادت کریں نا تو ہماری جنت سنور جائے گی. ہمیں دنیا نہیں سنوارنی, ہمیں اپنی جنت سنوارنی ہے. اسی لیے اب ہم لوگ اللہ سے عہد کرتے ہیں کہ ہم لوگ سب 5 وقت کی نماز پڑھیں. ہم لوگ کو اللہ توفیق دے نماز پڑھنے کی, پابند کرے نماز کی. جو بھی, اور بہت سی عورتیں ہوتی تہجد پڑھو, تہجد سے بہت کچھ مل جاتا ہے, لیکن پہلے فرض ادا کرو تب تو تہجد سے ملے گا. فرض ادا نہیں تو تہجد میں کیا ہے؟ تہجد تو بہت بڑی چیز ہے, لیکن اس کے لیے اللہ کا کہنا ہے کہ فرض تو ادا کرو. جو فرض ہے فرض کرنی چاہیے ہمیں ادا. تو اسی لیے اب میں آئندہ ویڈیو میں آپ لوگوں کو نماز کا طریقہ بیان کروں گی کہ نماز ہمیں کس طریقے سے پڑھنی چاہیے اور کیا کیا چیزیں پڑھنی چاہیے نماز میں. انشاءاللہ اگر ہماری ویڈیو میں کوئی بھی غلطی گستاخی ہو تو معاف فرمائیے. اور آپ
گزارش ہے کہ جو بھی مسئلہ ہو آپ کا ذاتی آپ کمنٹس کر کے پوچھ سکتے ہیں اور ہماری ویڈیو کو سبسکرائب کریں، لائک کریں. انشاءاللہ آپ کو اگلی ویڈیو ملے گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.